बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। इमरान वसीम आपकी खिदमत में हाजिर है। आज सुप्रीम कोर्ट में बड़े अहम केसेस की समाअत थी और उन अहम केसेस की समाअत के नतीजे में बड़ी अहम एक्सक्लूसिव किस्म की खबरें जो हैं वो सामने आई हैं और आप आज के टीवी टॉक शोज़ में देखेंगे कि सुप्रीम कोर्ट से जनरेट होने वाली आज की खबरें टीवी टॉक शोज़ में उस पर जो है वो बहस व मुबाहिसा होगा। आज सुप्रीम कोर्ट में रेलवे खसारा केस की समाअत थी और समाअत के दौरान चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने वफाकी वज़ीर रेलवे शेख रशीद से इस्तीफ़े का जो है वो मुतालबा किया। उनकी जानिब से कहा गया कि जो 70 लोग ट्रेन में जलकर हलाक हो गए थे, खाकसर हो गए थे, आपको इस मौके के ऊपर इस्तीफ़ा दे देना चाहिए था। लेकिन वफाकी वज़ीर रेलवे शेख रशीद जो एक बड़े सीनियर सियासतदान समझे जाते हैं, बड़े होशियार और ज़ेरिक सियासतदान समझे जाते हैं, ना सिर्फ वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की आज की अदालती कार्रवाई से बच निकले बल्कि इसके साथ साथ वो अपने लिए भी बहुत सारा जो है वो फ़ायदा आज सुप्रीम कोर्ट से लेकर निकले हैं। वो फ़ायदा क्या जो सुप्रीम कोर्ट से शेख रशीद ने हासिल किया है, इसके अलावा आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट में साफ़ पानी की फराहमी के हवाले से भी मुकदमे की समाअत थी और इस समाअत के दौरान चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने नैब की कारकर्दगी के ऊपर बरहमी का इज़हार किया और चीफ जस्टिस ने कहा कि मुल्क में जो करप्शन का खात्मा नहीं हो रहा इसका ज़िम्मेदार जो है वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने जो है वो नैब को करार दिया है। और जंगलात की ज़मीन में सिंध में ख़ास तौर पर जो कब्ज़ा हुआ है उसकी तमाम अलाटमेंट जो है वो सुप्रीम कोर्ट ने आज मनसूख कर दी है। और चीफ जस्टिस ने यह भी कहा है कि बहरिया टाउन के जो मालिक हैं मलिक रियाज, वो खुद अपने वीडियो पैगाम में ये एतराफ़ कर रहे हैं कि वो सरकारी ज़मीन जो है वो बहरिया टाउन में इस्तेमाल में लाकर उस पर प्लॉट बनाकर जो है वो फ़रोख्त कर रहे हैं। इन तमाम केसेस की आज जो है वो आपको तफसील देंगे। सबसे पहले बात कर लेते हैं रेलवे खसारा केस की। गुज़िश्ता दिन भी इस केस की समाअत हुई थी और सुप्रीम कोर्ट ने आज के रोज़ वफाकी वज़ीर रेलवे शेख रशीद को ज़ाती हैसियत में जो है वो सुप्रीम कोर्ट में तलब किया था। क्या इसमें डिस्कशन हुई आज की अदालती कार्रवाई में? ये बहुत सारे पेजेस हैं आज मेरे पास जो मैंने नोट्स लिए हैं। सबसे पहले आपको ऑर्डर बता देते हैं कि इस मुकदमे में रेलवे खसारा केस में सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर क्या पास किया है। एक तो सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा है कि रेलवे का जो खसारा है इसे किस तरह से कम किया जा सकता है और रेलवे को, पाकिस्तान रेलवे को प्रॉफिटेबल मुनाफा बख्श इदारा किस तरह से बनाया जा सकता है। इस हवाले से वफाकी वज़ीर रेलवे 12 फरवरी तक अपना एक बिज़नेस प्लान बनाकर जो है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जमा कराएं और जो भी बिज़नेस प्लान जो है वो जमा कराया जाएगा अगर उससे बाद अज़ां इनराफ किया जाता है रेलवे हुकाम की जानिब से, इंतज़ामिया की जानिब से, तो फिर तौहीन अदालत की कार्रवाई ज़िम्मेदारान के खिलाफ की जाएगी। इसके अलावा आज के अदालती आर्डर में जो कराची सर्कुलर रेलवे की जो ज़मीन है उससे वागुजार कराने का हुक्म दे दिया है। 2 हफ्तों के दौरान सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि ये ज़मीन आप जो है वो वागुजार कराएं और इसके साथ साथ ये भी कहा गया है कि जो सिंध हुकूमत है वो भी, चीफ सेक्रेटरी सिंध भी वजारत रेलवे की मदद करे सर्कुलर रेलवे की जो ज़मीन है उसे वापस हासिल करने के लिए। और उसके साथ साथ ये भी कहा गया है कि जिन लोगों से ये ज़मीन वापस ली जाएगी, जिनके पास ज़मीन इस वक्त ज़ेर इस्तेमाल है रेलवे की, उन्हें जब इस ज़मीन से हटाया जाएगा तो उनकी प्रॉपर रिहेबिलिटेशन भी की जाए। ये नहीं कि उन लोगों से ज़मीन हासिल करने के बाद उन्हें बेयारो मददगार जो है वो छोड़ दिया जाए, बल्कि हुकूमत सिंध और वजारत रेलवे मिल के उन लोगों की रिहेबिलिटेशन भी करे। और ML1 मनसूबे के हवाले से सुप्रीम कोर्ट ने ये ऑर्डर जारी किया है कि प्लानिंग डिवीज़न ने अभी तक ML1 मनसूबा जो 1880 किलोमीटर का ट्रैक बनना है पाकिस्तान में, उसकी टेंडरिंग नहीं की। इस पर सुप्रीम कोर्ट ने नोटिस लेते हुए वफाकी वज़ीर प्लानिंग डिवीज़न उनको नोटिस जारी कर दिया है और सेक्रेटरी प्लानिंग डिवीज़न को नोटिस जारी कर दिया है और उन्हें ज़ाती हैसियत में जो है सुप्रीम कोर्ट ने आइंदा समाअत पर तलब किया है। अब हम आपको इस केस की डिटेल बताते हैं कि इस केस की समाअत का आगाज़ किस तरह से हुआ। और जब समाअत का आगाज़ हुआ तो वफाकी वज़ीर रेलवे जब रोस्टर्न पर आए तो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने उन्हें किस तरह से मुखातब किया और उन्हें क्या कहा। जब इस केस को कॉल किया गया तो वफाकी वज़ीर रेलवे जो शेख रशीद थे वो रोस्टर्न पर आ गए और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने उन्हें मुखातिब करते हुए कहा कि मिनिस्टर साहब आप ये बताएं कि आप कर क्या रहे हैं। चीफ जस्टिस की बात को मैं आगे बढ़ाता हूँ, नाम मैं अब नहीं लूँगा क्योंकि फिर वो रेपिटेशन हो जाएगी। हमारे सामने आपका सारा कच्चा चट्टा है। मेरे ख्याल से चीफ जस्टिस ने कहा कि रेलवे को बंद कर देना चाहिए, रेलवे की हमें जो है वो कोई ज़रूरत नहीं है। बल्कि चीफ जस्टिस ने यहाँ तक भी कह दिया कि रेलवे की जो मौजूदा इंतज़ामिया है जो शेख रशीद के अंडर काम कर रही है उसके नीचे रेलवे चल नहीं सकती। और चीफ जस्टिस ने कहा कि पिछले दिनों रेलवे की एक ट्रेन, मुसाफिर ट्रेन को आग लगी और उस आग लगने के नतीजे में 70 लोग जो है वो जलकर खाकसर हो गए, जाम बहक हो गए। उस ट्रेन के जलने के वाक़े के ऊपर मिनिस्टर साहब से ये पूछा गया, शेख रशीद से ये पूछा गया कि आप ये बताएं कि आपने ज़िम्मेदारान के ख़िलाफ़ क्या कार्रवाई की। जिस पर शेख रशीद ने बताया कि अब तक जो है जो इस ट्रेन जलने के वाक़े में जो ज़िम्मेदार थे जो लोग, उनमें से 29 लोगों को जो है वो निकाला जा चुका है। जिस पर चीफ जस्टिस ने कहा कि आप हमें ये बताएं कि उन 29 लोगों में से कितने ऐसे लोग थे जो बड़े अफसरान थे, जो बाबू टाइप के अफसरान थे, जो आला अफसरान थे,
آپ نے 29 لوگ تو نکال دیے، لیکن 29 میں سے سارے افسران ایسے ہوں گے جو نچلے درجے کے ملازم ہوں گے۔ یہ بتائیں کہ بڑے لوگوں کی باری کب آئے گی؟ یہ چیف جسٹس نے استفسار کیا تو اس پر شیخ رشید نے عدالت کو جواب دیا کہ جو بڑے لوگ ہیں ان کی باری بھی آئے گی، انہیں بھی نکالا جائے گا، جس پر چیف جسٹس نے یہ شیخ رشید کو مخاطب یہ کرتے ہوئے یہ کہا کہ شیخ صاحب آپ بھی بڑے ہیں، 70 لوگوں کی جان چلی گئی، جب ٹرین میں آگ لگنے کا واقعہ پیش آیا تو آپ کو اسی وقت استعفیٰ دے دینا چاہیے تھا۔ اور انہوں نے شیخ رشید کو مخاطب کرتے ہوئے یہ بھی کہا کہ آپ لوگوں کو سہانے خواب جو ہے وہ نہ دکھائیں، پاکستان میں 18ویں صدی کی ٹرین چل رہی ہے، اور جو ٹرین کی اس وقت حالت ہے، جو ریلوے اسٹیشنز کی جو حالت ہے، نہ آپ کے پاس انجن ہے، نہ آپ کے پاس ٹریک ہے، بلکہ جو ریلوے کی زمین جو سرکار نے ریلوے کو دے رکھی ہے اور وہ اس عوام کی امانت ہے ریلوے کے پاس، اس کی بھی لوٹ مار پورے ملک میں مچی ہوئی ہے۔ خیبر سے لے کے کراچی تک جتنے ریلوے کی زمین ہے وہ لوگوں کو جو ہے وہ دے دی گئی ہے، جس پر شیخ رشید نے یہ جواب دیا کہ جب سے میں اس وزارت میں آیا ہوں میں نے کوئی زمین جو ہے وہ کسی شخص کو لیز پر نہیں دی، بلکہ ہم نے انہوں نے بتایا کہ 38 ایکڑ زمین جو ہے وہ عدالتی احکامات سے جو ہے وہ ہم نے واپس حاصل کی ہے۔ لیکن شیخ رشید نے یہ بتایا کہ میں 18 گھنٹے جو ہے وہ اپنی وزارت میں کام کرتا ہوں، اور اگر میں عدالت کے جو معیار عدالت ڈٹرمن کرنا چاہ رہی ہے، جو عدالت مجھ سے چاہ رہی ہے، اگر میں اس معیار پر پورا نہ اترا تو میں پھر استعفیٰ دے دوں گا وزارت سے۔ ان سے یہ بھی پوچھا گیا کہ یہ ML1 کیا ہے؟ آپ بار بار جو ہے وہ عدالت میں ML1 پروجیکٹ کی بات کرتے ہیں کہ یہ منصوبہ آئے گا تو ریلوے جو ہے وہ چینج ہو جائے گا، یہ ML1 منصوبہ کیا ہے؟ جس پر شیخ رشید نے یہ بتایا کہ یہ 1880 کلومیٹر کا ایک ٹریک ہے، اور یہ ٹریک ہے، اور اس پر عدالت نے یہ پوچھا کہ اگر یہ ٹریک آپ بنا رہے ہیں تو پھر یہ منصوبہ کیوں نہیں چلا اب تک؟ جس پر شیخ رشید نے بتایا کہ پلاننگ ڈویژن کے پاس ML1 منصوبے کا جو ہے وہ جو PC1 ہے وہ پڑا ہے، لیکن اس پر ٹینڈرنگ نہیں ہو رہی، جس پر عدالت نے یہ کہا کہ شیخ رشید صاحب آپ کے اگر پلاننگ ڈویژن والی بات نہیں سنتے تو پھر کس کی بات سنیں گے؟ تو آج جو چیز شیخ رشید صاحب عدالت سے لے کر گئے ہیں وہ یہ ہے کہ جب شیخ رشید نے یہ بات عدالت کے سامنے رکھی کہ ML منصوبے کے حوالے سے کوئی پیش رفت نہیں ہو رہی، تو پلاننگ ڈویژن کو اور سیکٹری جو ہے وہ پلاننگ ڈویژن کے منسٹر کو اور سیکٹری پلاننگ ڈویژن کو نوٹس جاری کر کے آئندہ سماعت پر بلایا گیا۔ ان سے پوچھا گیا ہے کہ آپ نے ابھی تک جو ہے اس منصوبے کی جو ٹینڈرنگ ہے وہ نہیں کی۔ خسارے کے حوالے سے، ریلوے کے خسارے کے حوالے سے شیخ رشید صاحب سے سوال ہوا تو ان کی جانب سے کہا گیا کہ ایک تو جو پینشن ہے ریلوے کے ملازمین کی، اگر وہ ختم کر دی جائے تو ریلوے کا خسارہ اس سے بھی ختم ہو جائے گا، لیکن ہم ادارے میں جو ہے وہ تقریباً 5-6 ارب کا پروفٹ لے کر آئیں گے اور 5 سالوں میں ریلوے کا خسارہ جو ہے وہ ختم ہو جائے گا۔ لیکن چیف جسٹس صاحب نے ایک بہت بڑی بات کی کہ ریلوے میں ڈیلی ویجز کے اوپر ملازمین کو رکھا جاتا ہے اور پیسے لے کر جو ہے یہ لوگوں کو رکھا جاتا ہے، پیسے لیے جاتے ہیں، کرپشن کی جاتی ہے۔ اور پھر چیف جسٹس نے یہ بھی کہا کہ شیخ رشید صاحب آپ سینئر وزیر ہیں، آپ کی بڑی ورث ہے، آپ کی وزارت تو باقی جتنے بھی لوگ ہیں ان میں سب سے بہترین چلنی چاہیے تھی، لوگوں کا آپ پر جو ہے وہ اعتماد ہے، لیکن آپ کی جو وزارت میں لوگ بیٹھے ہیں وہ سب نااہل ہیں، بلکہ آپ کو تو یہ چاہیے کہ وزارت میں بیٹھے ہوئے لوگوں کو ٹائٹ کریں، اور یہ لوگ ریلوے میں بیٹھ کر جو ہے وہ صرف جو بابو افسران ہیں وہ اپنی کرسیاں جو ہے وہ گرم کر رہے ہیں، جبکہ ریلوے کی بہتری کے حوالے سے ان سے کوئی کام جو ہے وہ نہیں ہو رہا۔ بلکہ چیف جسٹس نے یہ بھی کہا کہ دنیا بھر میں جو خاص طور پر لندن میں یا رشیا میں، جاپان میں ایسے بہت سارے ہمارے پاکستانی انجینئرز موجود ہیں جو ان کی میٹرو ٹرینیں چلا رہے ہیں اور بڑی کامیابی کے ساتھ وہاں پر ٹرین چل رہی ہیں، تو اس لیے اگر آپ چاہتے ہیں کہ پاکستان میں ٹرین کو چلایا جائے تو وہاں سے پروفیشنلز کو لے کر آئیں جو پاکستان میں کامیاب ٹرین جو ہے وہ چلا سکے۔ جس پر شیخ رشید نے کہا کہ ہمیں 2 پروفیشنل ریلوے میں رکھنے کی اجازت مل گئی ہے، تو ٹرین میں آپ کو آنے والے دنوں میں جو ہے وہ بہتری نظر آئے گی۔ اور عدالت کی جانب سے یہ بھی کہا گیا کہ جو گلف اینڈ کنٹری کلب لاہور کی جو زمین تھی وہ بھی عدالت نے آپ کو واپس لے کر دی تھی، اور اس پر نئی جو ہے وہ ٹینڈرنگ ہونی تھی، انٹرنیشنل کنسلٹنٹ جو ہے وہ آپ نے ہائر کرنے تھے، وہ بھی تاحال جو ہے وہ نہیں ہو سکے۔ تو یہ آج کی عدالتی کارروائی تھی، اور اس میں عدالت نے جو احکامات دیے وہ میں آپ کو پہلے بتا چکا ہوں، لیکن کمپیوٹرائز کرنے کے حوالے سے ریلوے کا نظام، اس پر بھی عدالت نے کہا کہ مینول سسٹم ہے ریلوے میں، اور مینول سسٹم کی وجہ سے کرپشن جو ہے وہ اس میں بہت زیادہ ہو رہی ہے ریلوے کے ادارے میں، تو آپ اس کا جو سسٹم ہے مینول سے چینج کر کے آپ اس کو جو ہے وہ کمپیوٹرائز کریں۔ جس پر شیخ رشید نے کہا کہ ہم ریلوے کا جو نظام ہے اسے کمپیوٹرائز کرنے کے لیے جا رہے ہیں، اور بہت جلد آپ دیکھیں گے کہ ریلوے کا نظام جو ہے وہ کمپیوٹرائز کر دیا جائے گا۔ یہ تو ناظرین ڈیٹیل تھی ریلوے خسارہ کیس کی جو میں نے آپ کو بتائی۔
اب اگلی ویڈیو میں ظاہر سی بات ہے کہ وقت تھوڑا ہے، اس میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ پانی کی فراہمی کے حوالے سے جو سپریم کورٹ میں سماعت ہوئی ہے، نیب کی کارکردگی پر کس قدر چیف جسٹس آف پاکستان نے برہمی کا اظہار کیا ہے اور کیا کہا ہے کہ اربوں روپے جرمانہ جو ہے وہ نیب کے اوپر کیا جانا چاہیے، یہ کیوں کہا گیا، اور جو جنگلات کی زمین تھی وہ بھی سپریم کورٹ آف پاکستان نے سندھ کی جو زمین ہے جو الاٹ کر دی گئی ہے، وہ تمام جو الاٹمنٹ تھی، ایلیگل الاٹمنٹ تھی، وہ سپریم کورٹ نے منسوخ کر دی ہے۔ تو اگلی ویڈیو میں وہ تمام تفصیل جو ہے وہ آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔